अस्सलाम वालेकुम। तनवीर सैयद आपसे मुखातिब है और तनवीर सैयद इस्लामिक प्रोडक्शंस का प्लेटफॉर्म है और तनवीर सैयद की बातें हमारे इस प्रोग्राम का नाम है। मैं कोई वो मोटिवेशनल लेक्चरर या मैं कोई फ़िलॉसफ़ी जानने वाला बंदा या मैं इवन ज़िंदगी की हकीकतों को जानने वाला बंदा भी शायद उस तरह से नहीं हूँ जिस तरह से लोग होते हैं और जो अवामुन्नास को तक अपना विज़डम पहुँचाते हैं। मैं तो एक आम सा आदमी हूँ, एक्टर हूँ, मैंने आपको बताया, कभी लिखता हूँ, कभी शायरी करता हूँ, पूरा ऐसे ही जो जी मैं करता रहता हूँ। तो मैं तो सिर्फ बातें करूँगा, ठीक है। और वो बात जैसे हमारे ना, क्योंकि सैयद फैमिली है तो दादाजी के अब्बा जी के मुरीदैन और वो आना जाना और वो सारा एक, अब्बा जी मस्जिद में खुतबा भी देते थे, मजालस भी पढ़ते थे। तो मैं मैं टेली मतलब थिएटर करता था, मुझे एक्टिंग का शौक़ था और मैं एक्टिंग हर जगह मैं अपनी एक्टिंग बिगाड़ने की कोशिश करता था। तो अब्बा जी मुझे कभी उन्होंने मुझे एक लम्हे के मुझे इनकरेज किया उन्होंने हमेशा, हाँ भाई क्या कर रहे हो, कैसे करोगे, क्या करोगे, किस तरह होगा। तो कभी कभी ये भी कहते थे यार हम जो है ना ये जो लोग होते हैं जो हमारे पास आते हैं अकीदतमंद, ये जब इन्हें हर तरफ से जवाब हो जाता है, जब इन्हें वकील जवाब दे देते हैं, जब इन्हें डॉक्टर्स जवाब दे देते हैं, जब इनको और कोई बस नहीं चल रहा होता तो ये फिर हमारे पास आते हैं, ये अल्लाह से कहें हम। तो तो ये दर बंद नहीं होना चाहिए, वरना वो कहीं ऐसा ना हो वो कहीं किसी मतलब गलत जगह चले जाएं, उनको काले जादू पे लगा दें या कुछ। तो मैं कहा करता था अब्बा जी मैं आप ही का काम करूँगा, इंशाल्लाह आपके काम को बढ़ाऊँगा। मैं अपने वालिद मरहूम से किया हुआ ये वादा निभा रहा हूँ। ये ब्लॉग है, इसे तबलीग समझ लें। जैसे कुछ कोई जो बात अच्छी मुझे लगती है, मेरे जहन में आती है, तो वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। मैं जैसे अब्बा जी की बात कर रहा था, तो चलें आज इसी पे बात कर लेते हैं कि वालिदैन अपने बच्चों को उनकी जो उनके अंदर जो मालिक ने एक खूबी था करके उन्हें भेजा होता है, क्योंकि ऐसे ही खामखा तो वो दुनिया में लोगों को भेजता नहीं, तो वो कुछ ना कुछ दे के भेजता है जो उसने दुनिया में करना होता है। तो वो बच्चे का जो रुझान है, पेरेंट्स उस रुझान को शायद जान नहीं पाते नहीं कहना चाहिए, वो असल में उन्होंने अपना एक कोई ख्वाब बुना होता है अपनी बेटी या अपने बेटे के बारे में कि मैंने इसे ये बनाना है। वो जो बन के आया होता है उसकी तरफ तवज्जो नहीं होती, उसे हम नहीं देखते। हमारे एक दोस्त थे मरहूम, बहुत प्यारे आदमी, क्रिकेटर फजल महमूद के भतीजे थे, बड़ा खूबसूरत नौजवान था, सुल्तान खिलजी, अंग्रेज़ी का बड़ा अच्छा शायर था। तो वो कहा करता था कि हमारा जब बच्चा कोयले से या चौक से या किसी चीज़ से अपने घर की दीवार पे एक लाइन लगाता है ना, तो सारा ख़ानदान उसके पीछे ओए अभी कल डिस्टेंपर करवाया था तो ख़राब कर दिया, ये है वो है। और उसके अंदर जो एक आर्टिस्ट बैठा था, जो मुसव्विर बैठा था, जो कोई कुछ बनाना चाह रहा था, उसका पहला स्ट्रोक ही स्नब कर दिया गया, उसकी मुखालफत इतनी की गई कि वो खौफज़दा हो गया और उसके बाद वो फिर उसके नज़दीक नहीं जाता। तो हमें बच्चों के रुझानात देखने चाहिए, पेरेंट्स ख़ास तौर पे और टीचर्स भी। टीचर्स क्योंकि जो है ना आते हैं मैं एक ऑर्गेनाइजेशन में को करिकुलर डिपार्टमेंट को मतलब उसमें था, ड्रामेटिक्स को देखता था।
تو میں ایک دن کالج میں گیا تو ایف ایس سی کے ایک طالب علم کی والدہ آئی ہوئی تھیں اور وہ کہنے لگیں، وہ پرنسپل صاحب کو بتا کہ وہ ظاہر ہے انہیں کے پاس شکایت لے کے آتی ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ ڈاکٹر بن جائے، لیکن وہ تو گٹار لے کے پھر رہا ہوتا ہے، تو آپ پلیز کچھ کریں. تو وہ پرنسپل صاحب نے بھی انہیں اپنے جو ان کے اختیارات تھے اس کے مطابق انہیں کہا کہ ہاں ہم ذرا ویجیلنٹ رہیں گے اور ہم اس کو فون ٹیلی فونک رابطہ ہمارا رہے گا اور میں آپ کو اور آپ یہ کیجیے اور وہ کیجیے. میں بیٹھا چائے پی رہا تھا پرنسپل صاحب کے ساتھ، تو میں کیونکہ سن رہا تھا سارا کچھ، تو وہ جب جانے لگے وہ پیرنٹس، تو میں نے ان سے کہا میں گزارش کروں گا آپ کیجیے گا وہی جو پرنسپل صاحب نے کہا ہے یا جو آپ چاہتے ہیں، لیکن اللہ نے آپ کے گھر ایک سنگر، ایک آرٹسٹ، ایک میوزیشین دیا ہے، آپ کو عطا کیا ہے، اور آپ اس کو ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں، تو آپ دو لوگ ضائع کر دیں گے. ایک ڈاکٹر ضائع ہو جائے گا چاہے وہ بن بھی جائے، اور ایک میوزیشین ضائع ہو جائے گا جو کہ وہ ساری زندگی بن نہیں سکے گا. تو ہمیں اپنے بچوں کے رجحانات کو دیکھتے ہوئے ان کی ایجوکیشن، ان کی جو لائف ٹریک ہے اس کا فیصلہ کرنا چاہیے، کیونکہ بہت حد تک پیرنٹس جو ہیں وہی کر رہے ہوتے ہیں بچوں کا کون سا اسکول، اسے کہاں داخل کروانا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، اور یہ اس کے سارا کچھ کرتے ہوئے اپنی خواہشوں کو ذہن میں نہیں رکھنا. بھائی بچے کے رجحان کو دیکھنا ہے، وہ کیا کرنا چاہتا ہے، اس حساب سے اس سے ایجوکیٹ کریں، اس حساب سے اسے پالش کرنے کی کوشش کریں، اور آپ یقین کریں آپ اس کے بعد بے فکر ہو جائیں گے. آپ کو کسی ایم این اے، ایم پی اے، کسی وزیر کے پیچھے نہیں بھاگنا پڑے گا میرے بیٹے کو، میری بیٹی کو نوکری دلوا دو، یہ کر دو، وہ کر دو. نہیں، وہ خود ہی وہ بن چکا ہوتا ہے جو. اور کام جو ہوتا ہے نا، کام جو مالک کی عطا ہوتی ہے کسی پہ، اور وہ جو برنارڈ شاہ کا ایک بہت مشہور ان کا قول ہے کہ جہاں فرائض منصبی، مطلب آپ کا پیشہ اور شوق ایک ہو جائے، وہاں سے خوش بختی کی ابتدا ہوتی ہے. تو ہمیں اپنے بچوں کو خوش بخت بنانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ جو ان کا شوق ہے انہیں اس پیشے میں لے کے جائیں، تاکہ وہ پھر ساری زندگی مزے سے اپنا، وہ جب اپنے ہنر میں بہترین ہوتے ہیں کیونکہ مالک کا عطا کردہ ہوتا ہے، اور وہ جب کر رہے ہوتے ہیں تو انہیں پھر اس کی قیمت ہوتی ہے. وہ جیسے وہ جو پیرنٹس تھے، وہ میں نے ان سے کہا، میں نے کہا ڈاکٹر آپ اگر پیسے کے حوالے سے دیکھیں تو ڈاکٹر کی کتنی تنخواہ ہوگی؟ اگر وہ سرکاری ڈاکٹر ہوگا تو 1,00,000 1,50,000 روپیہ، اور اگر وہ کلینک چلا لے گا تو وہ ہو سکتا ہے مطلب کوئی 10,000 20,000 دن کا کما لے گا. لیکن اگر وہ عاطف اسلم بن گیا تو وہ ایک شو کا 1,00,00,000 روپیہ لے لے گا. ٹھیک ہے، میں اگر شاید کم بتا رہا ہوں، یا راحت فتح علی خان 5 کروڑ لے لے گا، 6 کروڑ دے دے گا. یا تو اس حساب سے بھی دیکھیں تو فائدے کا سودا یہی ہے کہ بچے میں جو ہے اس کو جانچیں، اس کو پرکھیں، اور اس کے مطابق اس کو ہیلپ کریں، اس کی مدد کریں وہ بننے میں جو اسے بنا کے بھیجا گیا ہے. سلام علیکم، پاکستان زندہ باد.